फिर घोड़े की लगाम पकड़कर वो घोड़े को खाई से बाहर कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर ले आया। बछेरा भी घोड़े के पीछे पीछे ऊपर आ गया था और खान त्यान के पास आया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, आओ त्यान, अब चलें। मैं जिस मकसद के लिए इस कोहिस्तानी सिलसिले में आया था उसे पूरा कर चुका हूँ। मैं अब अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत तसव्वुर कर रहा हूँ कि इस कोहिस्तानी सिलसिले में इस जंगली घोड़े को पकड़ने में कामयाब हो गया हूँ। इसके साथ बछेरा भी है। इस तरह मेरे हाथ 2 घोड़े लग गए हैं। ये घोड़ा भागने में इस कदर तेज तर्रार होता है कि आम घोड़ा इसकी गर्द को भी नहीं पहुंच सकता। आओ पहले गार की तरफ चलते हैं। मैं वहां अपना सामान समेटता हूँ। तुम मेरे घोड़े पर बैठ जाना, मैं इस घोड़े पर बैठता हूँ, फिर वापस चलते हैं। इसके साथ ही और खान घोड़े की बाग थामे गार की तरफ बढ़ा। त्यान भी उसके पीछे पीछे हो ली थी। गार में आकर और खान ने अपना सारा सामान समेटा। कुछ सामान और खुराक का तोबरा उसने अपने पहले घोड़े की जीन के साथ बांधा और कुछ सामान उसने कोहिस्तानी सिलसिले से पकड़े जाने वाले नए घोड़े की जीन से बांधा। फिर वो त्यान से मुखातिब हुआ, त्यान, तुम घोड़े पर सवार हो जाओ। त्यान बड़ी तेज तर्रार लड़की दिखाई देती थी। वो अपने जिस्म पर खूब कमाए हुए सुर्ख रंग के चमड़े का लिबास पहने हुए थी और बड़ी चुस्त चालाक लग रही थी। घोड़े पर उसके बैठने का अंदाज बता रहा था कि वो एक बेहतरीन घुड़सवार है। वो रकाब में पांव रखे बगैर एक ऊंची और लंबी जस्त में घोड़े पर बैठ गई थी। उसके इस तरह घोड़े पर बैठने के अंदाज से और खान बहुत मुतासिर हुआ। खुद वो भी रकाब में पांव जमाकर घोड़े पर बैठा और दोनों ने घोड़ों को कोहिस्तानी सिलसिले में मगरिब की तरफ हाँक दिया था। बछेरा भी उनके पीछे पीछे जा रहा था। थोड़ा सा आगे जाकर उन्होंने नदी उबूर की। फिर नदी के किनारे के साथ साथ अतरार शहर की तरफ जाने वाली शाहराह पर वो अपने घोड़ों को हाँक रहे थे। बर्फबारी उसी तरह जारी थी। त्यान ने अपने ऊपर चमड़े की वो चादर ले रखी थी जो और खान ने उसे दी थी, जबकि और खान ने अपने ऊपर एक कंबल डाल रखा था। त्यान अपने घोड़े को और खान के करीब लाई। फिर मध्यम सी आवाज में वो और खान को मुखातिब करके कहने लगी, मेरे मेहरबान और खान, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि तुम मुझे इन करामतियों के मुतालिक कुछ तफसील बताओ जो मुझे अगवा करके ले जा रहे थे और जिनसे तुमने मुझे नजात दिलाई। मैं उनके बारे में जानना पसंद करूंगी कि वो कौन लोग हैं। कलतुल मौत में जो उन्होंने जन्नत बना रखी है उसकी क्या हकीकत है। ये किस मजहब से ताल्लुक रखते हैं और क्यों खूबसूरत लड़कियों को अगवा करके जमीन पर खुद अपनी बनाई हुई जन्नत में ले जाते हैं। इस पर और खान ने थोड़ी देर तक बड़े गौर से त्यान की तरफ देखा। फिर वो कहने लगा, अच्छा, मेरे साथ साथ अपने घोड़े को रखो, मैं तुम्हें तफसील बताता हूँ। त्यान अपने घोड़े को मजीद और खान के करीब ले आई और खान ने कहना शुरू किया, त्यान, जिन लोगों ने तुम्हें उठाया और जिन्हें कत्ल करके मैंने तुम्हें बचाया है वो असल में इस्माइली और बातिनी है, लेकिन मुझे डराने और मुझ पर धौंस जमाने के लिए उन्होंने अपना नाम करामता बताया। इस पर त्यान ने चौंक कर और खान की तरफ देखा और पूछा, क्या वो करामती नहीं थे। इस पर और खान कहने लगा, बस यूं जानो कि करामती, इस्माइली और बातिनी सब एक ही हैं। बहरहाल मैं तुम्हें उनकी तफसील बताता हूँ, सुनो। गुजरे हुए दौर में एक शख्स खोजिस्तान से इराक की शहर कूफा में आया था और एक मकाम पर जिसका नाम अन्नहरान था वहां पर क़याम किया। ये शख्स ज़ुहद और तंगदस्ती करता था, खजूर के पत्ते बुनता था, अपनी कमाई खाता था और नमाज बड़ी कसरत से पढ़ता था। इसी हालत पर एक मुद्दत तक कायम रहा। जब कोई पास बैठता तो उससे दीनी उमूर का तज़किरा करता, दुनिया से नफरत दिलाता और बताता कि लोगों पर ये चीजें फर्ज हैं। वो लोग जो उसके पास बैठते थे वो उन लोगों को ऐसी चीजें देता जिससे उसके साथ उनके दिल लगे रहते। वो शख्स एक सब्जी फरोश के पास अक्सर बैठा करता था। उस सब्जी फरोश के करीब ही खजूरों का एक बाग था जिसे सौदागरों के एक गिरोह ने खरीद लिया था और इस बाग के अंदर वो खजूरें काट काट के गोदाम की सूरत में ढेर लगाते थे। एक रोज वो सौदागर उस सब्जी फरोश के पास आए और उससे दरखास्त की कि उनके लिए कोई ऐसा शख्स तलाश कर दे जो उनकी काटी हुई खजूरों की हिफाजत कर सके। उस सब्जी फरोश ने उस शख्स की तरफ इशारा किया और कहा कि अगर उस शख्स ने तुम्हारी खजूरों की हिफाजत कबूल कर ली तो ये ऐसा शख्स है जिस तरह का तुम चाहते हो। उन लोगों ने उस खोरिस्तानी से गुफ्तगू की और वो चंद दिरहम के एवज उनकी खजूरों की हिफाजत करने पर रजामंद हो गया। ये शख्स दिन के अक्सर हिस्से में नमाज पढ़ता रहता, रोजा रखता और जब रोजा इफ्तार करना होता तो बकाल से कुछ खजूरें उधार लेकर अपना काम चला लेता। जब उन सौदागरों और ताजरों का काम खत्म हुआ तो उन लोगों ने उस शख्स की उजरत का हिसाब किया और जो कुछ रकम उसकी बनती थी उसे दे दी। उसने उस बकाले से जिस कदर खजूरें खाई थीं उसका हिसाब किया और इसमें से उन गुठलियों की कीमत उसने कम कर ली, क्योंकि जो वो बकाल से खजूरें लेकर खाता था उसकी गुठलियां बकाल को वापस कर दिया करता था। ये गुफ्तगू उन सौदागरों ने भी सुन ली।
لہٰذا انہوں نے گمان کیا کہ یہ شخص ہمارے گودام سے کھجوریں نکال نکال کر کھاتا رہا ہے۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ میں ہوں طاہر عبید چودھری۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ انہوں نے اسے خوب مارا پیٹا، لیکن سبزی فروش نے جب انہیں یہ سمجھایا کہ وہ ادھار لے کر کھجوریں کھاتا رہا ہے اور اب جب تم نے اسے معاوضہ دیا ہے تو ان کھجوروں کی قیمت ادا کر رہا ہے، تب ان تاجروں نے اس کی بڑی عزت، بڑی تکریم کی۔ یہاں تک کہنے کے بعد اور خان تھوڑی دیر کے لیے رکا، پھر وہ دوبارہ بولا اور کہنے لگا، تیان، پھر ایسا ہوا کہ وہ شخص بیمار پڑ گیا اور ایک شاہراہ پر لیٹ گیا۔ اس شاہراہ کے قریب ایک بستی تھی۔ اس بستی کا ایک شخص جو بیلوں پر بار برداری کا کام کیا کرتا تھا، اس کی آنکھیں بہت سرخ تھی۔ بستی کے لوگ اسے اس کی آنکھوں کی وجہ سے کرمتیا کہتے تھے۔ کرمتیا اصل میں اس شخص کو کہتے تھے جس کی آنکھیں سرخ ہوں۔ وہ سرخ آنکھوں والا شخص اس خورستانی کو اٹھا کر اپنے گھر لے گیا، اس کی تیمارداری کی اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ بس اسی سرخ آنکھوں والے کی نسبت سے اس خورستانی کو کرمتیا کہا جانے لگا، اور یہی کرمتیا آگے چل کر بگڑ کر کرامتا میں ڈھل گیا۔ اب وہ خورزستانی جو اب تک ایک گمنام کی حیثیت سے زندگی بسر کر رہا تھا، کرامتی کے نام سے مشہور ہوا۔ اس نے لوگوں سے کہنا شروع کر دیا کہ وہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک امام کی طرف دعوت دے گا۔ لوگ بڑے بے چین تھے کہ دیکھیں وہ کس کی طرف دعوت دیتا ہے۔ پھر اس نے بیماری سے صحت یاب ہونے کے بعد اپنی تبلیغ کا کام زور و شور سے شروع کر دیا۔ جو کوئی بھی اس کے مذہب میں داخل ہوتا، اس سے 1 دینار لیتا، اور دینار دینے والے یہ لوگ سمجھتے کہ شاید یہ دینار وہ اپنے اس امام کے لیے حاصل کر رہا ہے جس کی طرف وہ دعوت دے گا۔ اسی حالت میں وہ آس پاس کے گاؤں میں دعوت دیتا رہا اور لوگ بڑی تیزی سے اس کی دعوت کو قبول کرتے رہے۔ پھر اس کرامتی نے جب دیکھا کہ بے شمار لوگ اس کے حلقہ ارادت میں شامل ہو گئے ہیں، تو اس نے اپنے بارے میں نقیب بنائے، جن کو یہ حکم دیا کہ لوگوں کو اپنے دین کی دعوت دیں، اس لیے کہ مسلمانوں کے دین کے علاوہ اس نے ایک نئے دین کی ابتدا کر دی تھی۔ اس نے مسلمانوں کے طریقہ عبادت میں بھی تبدیلیاں کر کے اور بہت سے عوامل میں تبدیلیاں کر دی تھیں۔ وہ اپنے ان نقیبوں سے کہتا کہ تم لوگ ایسے ہی ہو جیسا عیسیٰ ابن مریم کے حواری۔ اس نے چونکہ لوگوں کے لیے عبادت کے طریقے خوب لمبے چوڑے کر دیے تھے، لہٰذا علاقے کے کاشتکار اس کے حلقہ ارادت میں جب شامل ہوئے تو انہیں عبادت سے فرصت ہی نہ ملتی، لہٰذا وہ کاشتکاری سے غافل ہو گئے۔ وہ علاقہ ایک شخص حسین کی جائیداد تھی۔ جب لوگوں نے کاشتکاری بند کر دی اور آمدنی میں کچھ نہ رہا تو وہ حسین ان بستیوں کی طرف آیا اور زمین کی پیداوار میں کمی ہونے کی وجہ لوگوں سے دریافت کی۔ اس شخص کو بتایا گیا کہ ایک اجنبی ان لوگوں کے پاس آیا، ایک طریقہ دین کا ظاہر کیا جس پر عمل کر کے انہیں کاشتکاری کے لیے فرصت ہی نہیں ملتی۔ اس پر حسین بڑا برہم ہوا اور اپنے لوگوں کو اس نے کرامتی کی تلاش میں بھجوایا۔ وہ کرامتی انہیں مل گیا اور اسے گرفتار کر کے حسین کے سامنے پیش کیا گیا۔ حسین نے قسم کھائی کہ میں اس شخص کو قتل کر دوں گا، اس لیے کہ یہ مسلمانوں کے اندر فتنہ و فساد برپا کر رہا ہے۔ پھر حسین نے اس کرامتی کو ایک کوٹھڑی میں بند کر دیا، دروازے پر ایک قفل لگا دیا اور اس کی کنجی اپنے بستر کے تکیے کے نیچے رکھ دی اور خود شراب میں مشغول ہو گیا۔ حسین کی لونڈی نے یہ ساری گفتگو سن لی۔ اسے اس کرامتی پر ترس آ گیا۔ حسین جب سو گیا تو اس نے تکیے کے نیچے سے کنجی نکالی، کمرے کا دروازہ کھول کر کرامتی کو بھاگ جانے کا موقع فراہم کیا اور دروازہ پہلے کی طرف مقفل کر دیا۔ اس نے پھر کنجی اپنی جگہ پر رکھ دی۔ حسین جب صبح کو اٹھا تو کنجی لے کر جب اس نے دروازہ کھولا تو کرامتی کو اندر نہ پایا۔ یہ خبر دور اور نزدیک پھیل گئی تو اس علاقے کے باشندے ایک نئے فتنے میں مبتلا ہو گئے۔ وہ یہ خیال کرنے لگے کہ کرامتی کو آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے اور کوئی بھی طاقت اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ لیکن کچھ ہی دنوں بعد کرامتی ایک دوسرے مقام پر ظاہر ہوا۔ اس کے ساتھیوں کی ایک جماعت اس سے ملی اور پوچھا کہ تم حسین کی قید سے فرار کیسے ہوئے؟ اس نے کہا کہ کوئی شخص میرے ساتھ برا نہیں کر سکتا اور نہ اس پر قادر ہو سکتا ہے۔ اس بیان سے لوگوں کی نگاہوں میں اس کی عزت اور بڑھ گئی۔ بہرحال وہ شخص چونکہ جھوٹا، فریبی اور مکار تھا اور جانتا تھا کہ اگر اسی علاقے میں اس نے قیام کیے رکھا تو حکام اسے گرفتار کر کے قتل کر دیں گے، لہٰذا اپنی جان کے خوف سے وہ ارض شام کی طرف بھاگ گیا۔ اور خان بولا، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ ان کے حالات بہت لمبے ہیں۔ میں مختصر تم سے یہ کہوں گا کہ اس کرامتی کے ماننے والوں نے بڑی تیزی سے پھیلنا شروع کر دیا اور انہوں نے بحرین کے علاوہ اور بہت سے علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ مصر کی حکومت بھی ان کی ہمنوا ہو گئی۔
اور اس گروہ نے عالم اسلام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ پھر مختلف حکمران ان پر حملہ آور ہوئے اور انہیں زوال ہوا۔ ایسے میں ایک شخص حسن بن صباح اٹھا۔ حسن بن صباح خراسان کے شہر طوس میں پیدا ہوا تھا۔ اس نے مشہور سلجوقی سلطان ملک شاہ کے وزیر نظام الملک طوسی کے ساتھ تعلیم حاصل کی تھی، اور ایک طرح سے وہ اس کا ہم استاد تھا۔ نظام الملک طوسی نے ہی اس حسن بن صباح کو سلجوقی سلطان ملک شاہ کے سامنے پیش کیا اور اسے سلطان ملک شاہ کا معتمد خاص مقرر کرا دیا۔ لیکن چونکہ یہ حسن بن صباح بہت ہی بد سرشت تھا، وہ اس فکر میں لگا رہا کہ کسی طرح نظام الملک طوسی کو بادشاہ کی نظروں سے گرا کر خود اس عہدے پر فائز ہو جائے۔ لیکن اس کی ان شرارتوں اور ان حرکتوں کی اطلاع حکمران طبقے کو ہو گئی، لہٰذا اپنی حرکتوں کی وجہ سے حسن بن صباح کو سلجوقیوں کے دربار سے نکل کر بھاگنا پڑ گیا۔ یہاں سے نکل کر وہ اصفہان پہنچا، لیکن اس کی بدقسمتی کے کچھ ہی عرصے بعد اسے اصفہان کو بھی خیرباد کرنا پڑا۔ پھر وہ رشیا کی طرف گیا۔ ریشہ شہر پہنچ کر حسن بن صباح کو معلوم ہوا کہ اسماعیلی مذہب کا دائی الکبیر یہیں رہتا ہے، جو اسماعیلی مذہب کی تبلیغ اور اشاعت کے لیے مبلغ ملازم رکھتا ہے۔ چنانچہ اس نے دائی الکبیر سے مل کر درخواست کی کہ اسے بھی کوئی خدمت اسماعیلی مذہب کے لیے مقرر کی جائے۔ دائی الکبیر نے اسے ملازم رکھ لیا اور کچھ عرصے بعد اسے مصر بھیجا، جہاں پر اس وقت مسلمانوں کے ایک گروہ عبیدیوں کی سلطنت تھی۔ یہ بظاہر اسماعیلی تھے، مگر در پردہ وہ کرامتی اور باطنی تھے۔ حسن کی مصر میں بہت قدر و منزلت کی گئی، لیکن کچھ عرصے بعد وہ مصر میں ایک سازش میں ملوث پایا گیا، جس کی بنا پر اسے قلعہ دمیات میں بند کر دیا گیا۔ اتفاق سے اسی روز قلعے کا ایک نہایت مضبوط برج گر پڑا۔ لوگوں نے اس واقعے کو حسن کے باطنی تصرف پر معمول کیا۔ اس پر حاکم قلعہ نے برہم ہو کر حسن بن صباح کو قلعے سے نکال کر چند عیسائیوں کے ہمراہ جہاز پر بٹھا دیا اور افریقہ کی طرف بھیج دیا۔ جہاز سے اتر کر وہ حلب، بغداد، خوزستان سے ہوتا ہوا اصفہان پہنچا اور ان تمام علاقوں میں اسماعیلی مذہب کی دعوت دیتا رہا۔ اصفہان آنے کے بعد حسن بن صباح نے اپنے چند لوگ اس غرض سے ایک قلعۃ الموت بھجوائے کہ اس کے گرد و نواح میں اسماعیلی مذہب کو فروغ دیا جائے۔ چنانچہ اسماعیلی مناد قلعۃ الموت کے چاروں طرف نہایت زبردست طریقے سے اپنے مذہب کا پرچار کرنے لگے۔ خود حسن بن صباح قلعۃ الموت کے قریب قیام کر کے لوگوں کے دلوں میں اپنی ریاکارانہ زہد و تقوی کا سکہ جماتا رہا۔ چنانچہ ہزارہ آدمیوں نے اس کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ جب اس کے مریدین کی تعداد زیادہ ہو گئی تو اس نے حیلے حجت، مکر و فریب سے کام لیتے ہوئے قلعۃ الموت اور اس کے آس پاس کے قزوین نام کے سارے علاقے پر قبضہ کر لیا۔ قزوین میں بڑے استقلال کے ساتھ حسن بن صباح نے اپنے خیالات کی تبلیغ شروع کر دی۔ اس صوبے کے بہت سے لوگ کچھ اپنی رضامندی اور کچھ جبرن اور قہرن اس کے مذہب میں داخل ہو گئے، اور مذہب کی آڑ ہی آڑ میں تمام صوبہ اور اس سے ملحقہ کوہستانی سلسلے میں حسن بن صباح کی حکومت بن گئی۔ اب حسن بن صباح پر ہر وقت یہ دھن سوار رہتی کہ وہ کسی طرح سلجوقی سلطان ملک شاہ کے وزیر اور اپنے دوست نظام الملک طوسی کا قلع قمع کر دے، جس کی وجہ سے اسے سلجوقیوں کے دربار سے نکلنا پڑا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی سوچتا تھا کہ اتنے بڑے اور زبردست حریفوں کا مقابلہ کوئی آسان نہیں۔ چنانچہ اس نے بہت سوچ بچار کے بعد ایک ترکیب سوچی۔ اس نے جانبازوں کی ایک جماعت تیار کی اور ان کے لوح دل پر یہ بات مرقسم کرا دی کہ شیخ الجبل یعنی حسن بن صباح تمام دنیا کا مالک اور دار و دنیا میں سب سے بڑا آقا ہے۔ اس تعلیم اور تلقین کے علاوہ اس نے ایک ایسی تدبیر کی جس کی وجہ سے اس جماعت کو جانثاری کا فرض ادا کرنا آسان تھا۔ اس نے قلعۃ الموت کے ارد گرد خوبصورت مرغزاروں اور جاں بخش نزہت گاہوں میں نہایت خوبصورت محل، برج اور کوشکیں تعمیر کی۔ عالی شان محلاتی پاکیزگی اور خوشنمائی باغوں اور مرغزاروں کی نزہت و تر و تازگی دیکھنے والے کے دل پر جادو کا اثر کرتی تھی۔ ان محلوں کے بیچوں بیچ جنت کے نام سے ایک خوشنما باغ بنوایا، جس میں وہ تمام سامان مہیا کیے گئے جو انسان کے لیے موجب تفریح اور کشش ہو سکتے ہیں۔ مثلاً اس نے ہر قسم کے میوے دار درخت، پھول، چینی کے خوبصورت ظروف، بلوری اور نقرئی سامان اور بیش قیمت فرش اور فروش، یونان کے اسباب تعیشات، یہاں تک کہ پرتکلف سامان خورونوش اور رقص و سرور کے علاوہ نغمہ و چنگ کے تمام اسباب تعیشات بھی مہیا کر دیے۔ اس جنت کی دیواروں پر نقش و نگار کا نہایت نازک کام بنوایا۔ نلوں کے ذریعے محلات میں پانی، دودھ، شراب اور شہد جاتا تھا۔ تمام تکلفات کے علاوہ دل بہلانے کے لیے اس نے اپنی اس جنت میں انتہائی خوبصورت کمسن لڑکیاں بھی جمع کیں۔
इन महविश और छूती लड़कियों की सादगी, वज़ा और इनके हुस्न व जमाल की दिलरुबाई मान देखने वाले को ये यकीन दिलाती थी कि ये आलम असफली के सिवा किसी और ही आलम के नूरानी पैकर हैं। इस बारे में कोशिश ये की गई कि दाखिले के बाद ज़ायरीन के दिल पर फरहत व इंबिसात का एक ऐसा शीरीं असर पैदा किया जाए कि वो इस फरहत और मसरत को दुनियावी नहीं बल्कि उखरवी यकीन करे। असल में हसन बिन सबा ने अपने मुरीदों को 3 जमातों में तकसीम किया। एक तो दाई और मुनाद थे जो दूर दराज ममालिक में खुफिया लोगों को मजहब की दावत देते थे। दूसरे रफ़ीक जिनको हसन का मोतमिद अलैह होने की इज्जत हासिल थी। तीसरा ग्रुप फिदाइयों का था जिनके लिए ये जन्नत बनाई गई थी। इब्ने सबा इलाक़े ताल्किस्तान और रुदबार वगैरह के खूबसूरत, तंदुरुस्त और कवी हैकल नौजवान जो सादा लोग होते हैं, उनमें हर बयान के बावर करने और जल्द ईमान लाने की सलाहियत नजर आई। फिदाइयों की जमात में इन्हें भर्ती किया गया। वो हसन के हर हुक्म को बिला उज़्र आंखें बंद करके तामील करते थे। भंग, जिसे हशीश कहते हैं, शायद इन अय्याम में गैर मामूली चीज थी और गालिबन हसन बिन सबा ही वो पहला शख्स है जिसने अपनी दानिशमंदी से भंग से वो काम लिया जो इससे पहले शायद किसी ने न लिया हो। जब फिदाई सिपाही उम्मीदवारी का दौर खत्म कर लेता तो हसन उसे भंग के असर से बेहोश करके जन्नत में भिजवा देता, जहां वो खूबसूरत लड़कियों, जिन्हें हूरें कहकर पुकारा जाता था, उनकी गोद में आंख खोलता और अपने आप को ऐसे आलम में पाता जहां की खुशियां और मसरतें शायद बड़े बड़े शाहाने आलम को भी नसीब ना होती थी। यहाँ वो अनवाउ इक़साम की नुज़हत गाहों की सैर करता, वो छूती खूबसूरत दिलकश लड़कियों और हूरों के हुस्न से आंखों को ठंडक पहुंचाता। इन महवशों के झुरमट में बैठकर अरगवानी शराब के जाम उड़ाता, आला से आला ग़िज़ाएं और बेहतरीन किस्म के मेवे खाता और हर तरह के तायुशात में महव रहता। हफ्ते अशरे के बाद जब इन मोहब्बत शार लड़कियों की उल्फत का असर उसके दिल पर बहुत गहरा जड़ पकड़ लेता, फिर मुद्दतुल उम्र कभी न मिट सकता। तब वही खूबसूरत लड़कियां भंग का जाम पिलाकर उसे शेखुल जबल यानी हसन बिन सबा के पास भिजवा देती, जहां वो अपने आप को हसन बिन सबा के कदमों में पड़ा देखता और जन्नत के चंद रोजा क़याम की याद उसको सख्त बेचैन कर देती। इस सूरत हाल से हसन बिन सबा खूब फायदा उठाता। वो इन जवानों को दोबारा जन्नत में भेजने की उम्मीद दिलाता और कहता कि जन्नत के दायमी क़याम की लाजमी शर्त जान सिपारी और फिदाकारी है। चुनाचे वो हसन के अहकाम की तामील में किसी तरह की कोताही न कर सकता था। जब हसन को किसी दुश्मन का कत्ल कराना मकसूद होता तो फिदाई नौजवानों को हुक्म देता कि जाओ फलां शख्स को कत्ल करके कत्ल हो जाओ, मरने के बाद फरिश्ते तुझे उसी जन्नत में पहुंचा देंगे जहां इससे पहले तू चंद रोज रहा है। यही वो खतरनाक लोग हैं जिनसे खून आशामी का काम लिया जाता है। इन लोगों को जिनके कत्ल का इरादा होता है वहां रूप भर के जाते हैं, रसाई और आशनाई पैदा करते हैं, उसके मोतमिद अलैह बनते और मौका पाते ही उसका काम तमाम कर देते हैं। लेकिन यही वो फिदाई जिनकी वजह से दुनिया भर के उमरा और सलातीन हसन बिन सबा का नाम सुनते ही कांपते थे। इन फिदाइन को बिल्ली का गोश्त खिलाया जाता है कि बिल्ली गजब के वक्त आपे से बाहर हो जाती है और अपने मुखालिफ पर सख्त बेजिगरी के साथ मुकाबला करती है। जब हसन बिन सबा ने सूबे कज़वीन में खूब ताकत और कुव्वत हासिल कर ली, तब सुलजूकी बादशाह मलिक शाह ने उसकी सरकूबी के लिए अपने वजीर निजामुल मुल्क तूसी को रवाना किया। हसन बिन सबा ने अंदाजा लगा लिया कि वो ताकत और कुव्वत में निजामुल मुल्क तूसी का मुकाबला नहीं कर सकता, लिहाजा उसने अपने एक फिदाई को निजामुल मुल्क तूसी पर हमलावर होने और उसे कत्ल करने पर मामूर किया। ये फिदाई अपनी एक अर्जदाश्त पेश करने के बहाने निजामुल मुल्क तूसी की खिदमत में हाजिर हुआ और उसे कत्ल कर दिया। निजामुल मुल्क तूसी के कत्ल होने के बाद उसका लश्कर लड़े बगैर वापस चला गया। इस तरह हसन बिन सबा ने सिर्फ एक फिदाई को काम में लाते हुए पूरे लश्कर को वापस जाने पर मजबूर कर दिया था। हसन बिन सबा ने 90 साल की उम्र में 29 साल तक क़लअतुल मौत पर निहायत कामयाब हुकूमत करने के बाद इंतकाल किया। हसन बिन सबा का फ़िरका एक तरह से आखिरी मुस्लिम आज़ार फ़िरका है जिससे आलम इस्लाम को साबिक़ा पड़ा। इस फ़िरक़े के बहुत से नाम हैं। इसे करामती भी कहते हैं, इसे इस्माइली भी कहते हैं और इसे फ़िदाइया भी कहते हैं, इसे हशाशीन भी कहते हैं, इसे साहिबा भी कहते हैं, मलाहता भी कहते हैं, क्योंकि ये छुप कर हमला करने में बड़े माहिर थे, लिहाजा इसे बातनिया भी कहकर पुकारा जाता है। यहाँ तक कहने के बाद और खान दम लेने को रुका। थोड़ी देर बड़ी गौर से उसने तयान की तरफ देखा। उसने अंदाजा लगाया कि तयान गौर और बड़े इन्हिमाक से उसकी गुफ्तगू सुन रही थी, लिहाजा उसने अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए फिर से कहना शुरू किया। तयान, इस हसन बिन सबा के मरने के बाद उसके शागिर्दों में से एक शख्स जिसका नाम क्या बुजुर्ग था,
قلعۃ الموت کا حاکم اور حسن بن صبا کا جانشین مقرر ہوا۔ قیا بزرگ کے بعد اس کا بیٹا محمد بن قیا بزرگ قلعۃ الموت کا حاکم بنا۔ اس کے بعد اس کا بیٹا حسن بن محمد، اس کے بعد اس کا بیٹا محمد ثانی بن حسن، یہ قلعۃ الموت کا حاکم بنا۔